अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का सेकंड लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। अनादिल बांध बांध की बोलियां लगाते हुए लोगों के दरमियान एक आशना आवाज पर वो फौरन मुड़ी थी। दलाम को सामने देखते हुए मानो कोई मन्नत बढ़ आई थी। दिल वो ये मैंने नहीं किया। सच्ची टर्न करते हुए ये शख्स खुद ही मेरी गाड़ी के सामने आ गया था। अपनी सफाई पेश करती हुई अना को याद आया वो तो इस शख्स की नजरों में अपना एतबार खो चुकी थी। फिर कौन सा वो यकीन करेगा, जबकि उसकी आंखें नमकीन पानी से लबरेज थी। वो तेज से हजम को चीरते हुए उसकी तरफ बढ़ा और एक मजबूत हसार कायम किए अपनी मौजूदगी का एहसास बख्शा था। इट्स ओके, कुछ नहीं हुआ, ओके रिलैक्स, उसे शानू से थामे हुए अपने करीब करते हुए बोला था। इतने दिनों बाद दिलाम की नर्म आवाज ने अन्ना के सब्र की बाढ़ तोड़ दी थी। उसके सीने से लगते हुए हजारों कतार रोड पड़ी थी। दिल का गुबार निकालने की जगह मनाफसा नहीं थी, लेकिन उसकी डारस बनाने को हल्के से उसकी पीठ पर तशबी बड़ी थपकी दे गया था। ओ तो ये चेयरमैन पर्सन दल्हाबाद की बीवी है। तभी दौलत के नशे में दर्द गरीब शख्स का ढेला रोन दिया, बल्कि इसे भी मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी। मजमे से एक आवाज आई तो अनन ने खौफजदा निगाहों से दल्हाम को देखा, जिसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से दहक रहा था, जबकि मुठियां बीचे वो सामने ही देख रहा था। दिल, तुम ठीक हो ना? तासरात के बरक्स आवाज में नरमी थी, जबकि वो अना की तवज्जो सबसे हटाना चाहता था। अना ने गर्दन हस्पात में हिलाई थी। अरे ये बड़े लोग, इनके लिए आम लोग तो कीड़े मकोड़े हैं। कोई और भी बोला था। अना ने कर्ब से आंखें बांध दिए थे। चलो तुम घर में बैठो, मैं इन लोगों से बात करके आता हूँ। इंतहाई नरमी से अपने हसास से निकालते हुए उसने गार्ड्स को इशारा किया था कि वो अना को लेकर जाए। वो किसी मुजरम की तरह सर झुकाए जाने लगी थी। इस वक्त पुलिस भी वहां आई थी। अरे बीबी, इस गरीब की भरपाई कौन करेगा? पुलिस को देखते ही भाग खड़ी हुई। एक जज्बाती था शख्स आगे बढ़ा तो शायद उसे दलाबाद नजर नहीं आया था, या उसने सुना ही नहीं था कि वो दलाबाद की कुछ लगती है। तभी मजमे का फायदा उठाते हुए अन्ना के रोकने को हाथ बढ़ाया था, पर दूसरे हिला में वो शख्स जमीन बोस हुआ था। सर, अन्ना ने बेयकीन सी जमीन पर पड़े हुए शख्स को देख रही थी, जिसके नाक से खून बह रहा था। जबकि गार्ड दुल्हन के सामने आया था। तभी वहां के इलाके का डीएसपी पहुंचा तो मामला इतना बड़ा नहीं था जितना वो वहां मौजूद लोगों ने बढ़ाते हुए अन्ना को हरासा कर दिया था। अगले 5 मिनट में वो उस जख्मी शख्स से मुकम्मका करते हुए गार्ड्स को उसे हॉस्पिटल ले जाने और मरहम पट्टी करवाने के अहकाम के साथ पुलिस वालों को भी निपटा लाया था। अन्ना बार बार बिकती पलकों पर अटकी नमी को साफ करते हुए चोर निगाहों से उसे देख रही थी, जो सामने देते हुए मामूल के मुताबिक ड्राइविंग कर रहा था। तमाम रास्ता खामोशी से कटा था। घर आते ही वो खुद को उसके लिए गाड़ी का दरवाजा खोलते हुए उसके इंतजार में खड़ा था। ना को उसकी खामोशी बहुत खिल रही थी। ना तो वो डांट रहा था, ना कोई बात कर रहा था। जबकि अना जिस जम में गई थी वो तो मामूली से हादसे पर ही धीमा पड़ गया था। सकीना बीबी जी के लिए कबाब बनाकर ला। उसे अंदर लाते ही सामने मौजूद सकीना को अहकाम देते हुए वो खुद कमरे में चला गया था। अना की आंखें एक बार फिर से सावन बादों का मंजर पेश कर रहे थे। वो उसके पीछे कमरे में आई थी, जो खिड़की की जानब रुख किए हुए यकीनन स्मोकिंग कर रहा था। अना का जब जवाब दे गया था, वो सिसकते हुए उसकी पूछ से जाल लगी थी। दल्हाम ने आंखें बंद कर ली। शायद उसे अन्ना का रोना तकलीफ दे रहा था। किस चीज का बदला लिया है तुमने मुझसे अन्ना दिल? क्या मोहब्बत करना मेरी सजा थी? इस तमाम किस्से में मेरा बेगुनाह दिल और मैं कहाँ हूँ? तुम्हारी नादानियों ने मुझे फना करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जानती हो, शायद अपनों में कोई इतना बेरहम हो जितना तुम बन गई हो अनादिल। जैसे वो इस इंतजार में था कि वो आएगी और वो इसे जमीन के कटहरे में खड़ा कर देगा। क्यों किया ऐसा? हाँ बताओ। वो अचानक से रूह मोड़ते हुए उसके सामने हुआ था। अन्ना फूट फूट को रोती हुई जमीन पर जूते हुए उसके पाँव के करीब बैठी थी। हताकार जो थी। धलाम को एक झटका लगा था तो कदम पीछे हटा था। मेरा मकसद कभी तुम्हें झुकाना नहीं रहा अन्ना। मैंने दोस्ती भी बराबरी की सतह पर की थी। ये रिश्ता भी मुकम्मल ईमानदारी से निभाना चाहा है। क्या तुम मेरे हाल दिल से अनजान थी, जो तुम्हारे हर सितम और गम पर कुटता रहा है? मैं जजा की उम्मीद रखूं भी तो किससे अनादिल? जिसे सबसे ज्यादा अपना माना, उससे बढ़कर चाह, उसने मेरे दुश्मनों के साथ मिलकर क्या किया बताओ? शायद वो अना की शर्मिंदगी के सामने अपने टूटे दिल की दास्तान रखते हुए उसे कभी सर नहीं उठाने देना चाहता था। दिल में मानती हूँ कि मैंने बहुत गलत किया। क्या आप मुझे सिर्फ एक मौका दे सकते हैं? मैं खुद को संवार लूंगी जैसे आप चाहते हैं। मैंने तुम्हें कभी खुद को संवारने की बात नहीं की है अनादिल, क्योंकि मेरे लिए तुम हर तरह से मुकम्मल हो। माँ इस बार उसके कि तुम अपनी गलतियों से सीख जाओ और मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, लेकिन मुझे मेरी जात का कसूर बता दो। क्या मुझे कभी रिश्तों का इत्मीनान नहीं मिलेगा? दिलहाम और उस पर निगाहें जुमाए हुए जमीन पर दोनों ओर उसके करीब बैठे हुए सरापा सवाल था। तुमने ऐसा सोचा भी कैसे अनादिल कि मैं कभी मोहब्बत करूंगा और उसे अधूरा छोड़ दूंगा? क्या मुश्किल है मेरे लिए कुछ भी हासिल करना जो मैं किसी भी औरत को ना हासिल कर पाता? दौलत पावर होने के बावजूद सिर्फ एक औरत की जान ने क्या दिन दिखाया? अनादे, तुम्हारी बेतबाई ने मुझे मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। शायद दिलहम का लहजा और आंखें भीगी थी। अन्ना ने भीगी पलकें उठाए उसे देखा था, जो अन्ना की आंखों में ही झांक रहा था, जबकि उसकी उंगलियों की पोर पर ना महसूस अंदाज में उसके आंसू चुन रहे थे। तुम इन सोचूं के
عذاب میں مبتلا نہ ہو کہ مجھے اب تم سے محبت نہیں ہے، ابھی بھی روز اول جیسی بے پناہ محبت ہے۔ دلہام نے اس کے رخسار پر ایک ہاتھ رکھا تھا۔ بس مجھے کچھ وقت دو خود کو سنبھالنے کا۔ دلہام بد انادل کی محبت میں ہارا ہوا شخص ہے، آخر کے تم سے بھاگ کر کہاں تک جا سکتا ہے، پر کچھ وقت دو مجھے کہ میں اپنا ظرف وسیع کر لوں، ان وہموں سے نکل آؤں کہ پریان کے ساتھ کیا کچھ ہوتا تھا، لیکن تمہارا آج کا جذباتی عمل ایک بار پھر مجھے کانٹوں پر گھسیٹ کیا تھا۔ کیا تم میرے دل سے کھیلنا بند نہیں کر سکتی؟ دلہام کا وہی ناپتہ ہوا لہجہ انا کے دل کی دنیا کو زیر و بر کر رہا تھا۔ اگرچہ وہ خطاؤں کو معاف کرنے کی امید باندھ رہا تھا، پر معاف نہیں کر رہا تھا۔ دل اس کا ہاتھ اپنے لبوں سے لگا گئے تھے۔ دلہام کے لبوں پر اذیت سے پر مسکراہٹ بکھری تھی۔ یہ بھی ایک کڑی حقیقت تھی کہ بے پناہ پیار کرنے والے ہی اکثر آپ کی اذیت وجہ بن جاتے ہیں۔ دلہام نے بارہا اپنے چاہنے والوں سے چوٹ کھائی تھی۔ دروازہ بجا تو دلہام فوراً سے کھڑا ہوتا ہوئے دوبارہ کھڑکی کی طرف رخ کر لیا، جبکہ انا خود کو سنبھالتے ہوئے خود ہی اپنے آنسو سمیٹ گئی تھی۔ آخر کے اس کے انمول موتیوں کو چننے والا ستم گر بن چکا تھا۔ بی بی جی، قہوہ۔ سکینہ نے کمرے میں رکھے ہوئے سنگل سٹول پر قہوے کا کپ رکھا اور باہر چلی گئی تھی۔ دلہام نے دوبارہ مڑتے ہوئے ایک سرسری سی نگاہ اس پر ڈالی تھی جو اپنے ہتھیلیوں پر قسمت کے وار سے الجھی لکیروں کو کھوج رہے تھے۔ سرمئی رنگ کا اونی ڈریس پہنے ہوئے روئی ہوئی آنکھوں سے عجیب پرکشش سی ہنستی لگ رہی تھی۔ دلہام نے انا سے نظریں ہٹائی، بھاپ اڑاتے ہوئے ایک مگ کو دیکھا اور دھیمی چال چلتے ہوئے وہ مگ اٹھائے اس کے پاس بیٹھا تھا۔ انا نے اس کا پاس آنا محسوس کیا تو سوالیہ نگاہوں سے اس کو دیکھا۔ اب کچھ اور بھی تھا کہنے کو؟ یہ پی لو، کافی ریلیکس فیل کرو گی تم۔ وہ زبردستی مگ اسے تھما گیا تھا، جبکہ انا اس کے چہرے پر کچھ کھوجنا چاہتی تھی۔ وہ شخص بہت بڑا ایکٹر تھا جو ایک بار دل کی بھڑاس نکالنے کے بعد پھر سے اپنے خول میں سمٹ گیا تھا۔ اگر تم چاہو تو حویلی جا سکتی ہو، وہاں کا ماحول اچھا اثر کرے گا تم پہ، کیونکہ میں اگلے کچھ دن کافی مصروف رہنے والا ہوں۔ جب انا جانا چاہتی تھی تو وہ قید کر کے رکھتا تھا اور آج اسے بنا مانگے اجازت دے رہا تھا۔ شاید دامن چھڑانے کا ایک بہانہ درکار تھا۔ وہ خاموشی سے قہوہ پیتے ہوئے روم سے نکل گئی تھی۔ دلہام نے ایک بار بھی اسے نہیں روکا تھا۔ کمرے میں آتے پھر سے تنہائیاں اس کی ساتھی بنی تھی۔ کتنی دیر وہ متی سوچوں کے حصہ میں رہی تھی جب دروازہ کھلنے کی آواز پر فٹ سے آنکھیں موند لی تھی۔ ابھی اور ہمت نہیں تھی دلہام بھد کی گھائل کرتی ہوئی آنکھوں کا سامنا کرنے کی۔ وہ دبیز کلیم پر مضبوطی سے پاؤں جماتے ہوئے اس کے پاس آ ٹکا تھا۔ کچھ دیر ہر طرف سے پھر سے خاموشی چھا گئی تھی۔ انا کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگی تھی۔ دلہام نے اس پر جھکتے ہوئے محبت سے پر لمس اس کی پیشانی پر رخم کیا تھا اور کتنی دیر بلا وجہ ٹھہرتے ہوئے اس کے موہنے روپ کو آنکھوں کے رس سے دل میں اتارتا رہا تھا، جو ان چند دنوں میں کملا کر رہ گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اپنے لفظوں سے اسے بہت توڑ چکا ہے، پر اس کا مسیحا بننے کے لیے پہلے اسے اپنے زخموں کی رفع گری کرنی تھی۔ ایک بھرپور تمنائیت کا احساس اس کے وجود میں سرایت کر گیا تھا، ایک آس ملی تھی کہ وہ اسے معاف کر دے گا۔ پریان، پلیز کچھ تو رحم کھا لو مجھ پر۔ کیا اپنی جان لینا چاہتی ہو یا مجھے مارنا چاہتی ہو؟ اتنے دنوں سے پریان کا لاپرواہ انداز دیتے ہوئے دھریت کا صبر ٹوٹا تھا، تبھی وہ اس پر برس پڑا۔ وہ جو اپنی رپورٹ دیکھ ہاتھ میں لیے بیٹھی تھی، چھم چھم نیئر برسا رہی تھی، دھریت کی سخت آواز پر بکھلائی تھی۔ دھریت، ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ وہ ناراض انداز میں بولی تھی۔ کیونکہ تم ایسی حرکتیں کر رہی ہو۔ آج بھائی اور انا واپس آ رہے ہیں، کیا سوچیں گے وہ تمہیں اس حال میں دے کر؟ دھریت صحیح اسے تپا ہوا تھا۔ دھریت، اگر آج ہمارا بیبی ہوتا تو ہم… او گاڈ پریان، کیا تم اس بات کو بھول نہیں سکتی؟ کیا ہم اس چیز پر شکر گزار نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹی سی قربانی لے کر ہمیں زندگی بھر کا سکون عطا کیا ہے؟ بیبی کا کیا ہے، ہم ایک اور پلان نکالیں گے۔ سنجیدگی سے کہتا ہوا دھریت شوق ہوا تو پریان سر پٹ ہوئے چہرہ جھکا گئے۔ او بیوی جان، شرماتے ہوئے کافی سینسیبل لگتی ہو۔ وہ جو اس کی تعریف کرنا چاہ رہا تھا زبان سے غلط لے پکڑی تھی۔ وہ ہنکو کی طرح اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ اس کا کیا مطلب ہوا بھلا؟ پریان کے پوچھنے پر دھریت نے زبان کو دانت تلے دبایا تھا۔ کچھ خاص نہیں، میں تو بس یہ کہہ رہا تھا کہ وہ باہر چلیں، کافی اچھا موسم ہے، خوبصورت سا تمہاری طرح۔ دھریت اس کے موڈ میں ڈلنے کو باتیں بنا گیا تھا، پتہ نہیں کیوں دھریت دل میں عجیب سا ابہام و وسوسے ہیں۔ پریان پھر سے سینٹی موڈ میں آئی تھی۔ کیا یار، کون سے ابہام؟ اب تو آرجی اور اس لطیفہ کا قصہ بھی تمام ہوا ہے۔ ساری زندگی جیل میں سڑے گا، اب کس بات کی پریشانی؟ میں ہوں نا تمہارے ساتھ، ہمیشہ تمہارا ہمزاد سایہ بن کر تم پر آنے والی ہر مصیبت کو میں سب سے پہلے اپنے سر لوں گا۔ میری جان، بس میری بیوقوف بیوی یہ بیوقوفیاں کرنا اور اداس رہنا چھوڑ دے تو زندگی حسین ہو جائے۔ پریان کے سر کے اوپر سے اس کی باتیں گزر رہی تھی، پر دھریت کا پر اطمینان انداز اسے اتنا یقین ضرور دلا رہا تھا کہ بہارو کے رنگوں میں ڈلنے اور خوشیوں کے سنگت سننے کا وقت دور نہیں ہے اب۔ یقیناً لطیفہ نامی کوئی بلا اس کے مستقبل میں نہیں ہوگی۔ زندگی بے حد حسین تھی کیونکہ اسے اپنوں کا ساتھ میسر تھا جو اسے ہر طرح مضبوط بنائے ہوئے اور دل جوئی کرنے کے لیے ہمہ وقت اس کے ساتھ تھے۔ تنگ راستے پر پہاڑوں سے گزرتی ہوئی گاڑی حویلی کی طرف رواں دواں تھی، جس میں فرنٹ سیٹ پر موسیٰ اور دلہام تھے، جبکہ بیک سیٹ پر رمز اور انا بیٹھی ہوئی تھی۔ رمز کے چہرے پر ایک عجیب سا گلال بکھرا ہوا تھا۔ دلہام اس سے بات نہیں کر رہا تھا۔
दम के साथ उसका रूट अंदाज बरकरार था, पर मोहब्बत पाने का एहसास फिलहाल हर रिश्ते पर गालिब था। ये रम्स की फितरत की कि वो एक मोहब्बत के हासिल होते फिर से सब रिश्तों को पीछे छोड़ने लगी थी। अन्ना की हालत रम्स के मुकाबले में काफी मुख्तलिफ थी। दुल्हन का अचानक हवेली जाने का प्रोग्राम क्यों बना था, उसके पीछे क्या मुहर्रकात थे, वो किसी भी चीज से आगाह नहीं थी। जबकि कल रात के बाद उसने अन्ना से बात तक नहीं की थी। सुबह सकीना ही पैगाम लाई थी कि साहब उन्हें हवेली जाने के लिए रेडी होने का कह रहे हैं, और अब गाड़ी में मायसवाया दल्हाम और मूसा की बात हो गई, किसी और की बात नहीं थी। इस्लामाबाद पहुंचते ही दल्हाम उनसे अलग हो गया था। मूसा भाई, दल्हाम कहाँ है, क्या वो नहीं आएंगे हमारे साथ? मूसा को गाड़ी स्टार्ट करते हुए देखकर वो परेशान से हुई थी। सर कुछ दिनों के लिए आउट ऑफ कंट्री गए हैं, कुछ सरकारी काम से। दल्हाम का रटाया गया हुआ जवाब उसे देते हुए मूसा ने गाड़ी स्टार्ट की थी। अन्ना जानती थी कि उसे माफ नहीं कर सका, तभी वो जानबूझकर कुछ दिनों के लिए कनी को उतरा गया था। पूरा रास्ता भीगी पलकों से कटा था। हवेली में आते ही उसने खामोश कोना पकड़ लिया था। बीजान, क्या मैं इतनी बुरी हूँ? जो कुछ हुआ वो अनजाने में हुआ। क्या इन सब की अकेली मैं ही मुजरिम हूँ? उन्होंने भी तो बहुत कुछ छुपाया था मुझसे। वो उनकी गोद में सर रखे हुए अपने दिल का बोझ हल्का कर रहे थे। दुल्हन के कुछ दिन का ब्रायन नाम सरकारी काम 1 महीने से तवील हो चुका था, जब भी आज वो बीजान के सामने अपना गम लिए हुए बैठी थी। यही तो कम फहमी है तुम नई नस्ल की, कि अपने मामलात के खुद बड़े बन जाती हो, बिना फायदा नुकसान सोचे। और जहाँ तक रही कौन मुजरम है कौन कसूरवार, तो कसूरवार तुम दोनों का बराबर का है, क्योंकि रिश्तों में बेएतबारी और अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास ही रिश्तों में बगाड़ का सबब बनता है। अब तुम उसे सजा दो या वो तुम्हें, क्या फर्क पड़ता है? जहाँ तुम सुलग रही हो उधर वो भी सुकून से नहीं होगा। अब तो अना की जंग बन गई है शायद। बीजान ने उसके खिलाफ ले डाली थी। वो मजीद दुखी आत्मा बन गए थे। घर में छाई खामोशियों को तोड़ने के लिए रम्स और मूसा की शादी के फंक्शन रखे जाने लगे थे, और इसे उम्मीद सी बांधी थी कि शायद वो आ जाए। घर में कोई भी उसके आने या न आने से मतलब कोई बात नहीं कर रहा था। परेहान तो अव्वल रोज की तरह हर मामला से अनजान थी, क्योंकि दुरेत को बड़ी की मौजूदगी में रम्स और अना के तमाम मामला से आगाह किया था। वो भी दिल में कुछ नाराज सा घूम रहा था। ये फूल यहाँ लगाएंगे तो ज्यादा अच्छा लगेंगे ना? एंट्रेंस पर ही आने वाले यकीन उसे देखते हुए खुश होंगे। परेहान दुरेत को खुशी खुशी मुफ्त के मशरे से नवाज रहे थे। या खुदा का नाम लो, तुम्हारे मशरू पर चढ़कर मैंने मूसा की तकरीब को खराब नहीं करना। ये वुके के तो साइड पर ही लगेंगे, और इन पर लाइट्स, पड़ती हुई लाइट्स जबरदस्त व्यू देंगी। वो दुरेत बाकायदा कैमरामैन के जैसे हाथ बनाते हुए सिचुएशन बता रहा था। मूसा भी उनकी नोक झोंक पर मुस्कुरा रहा था। घर की कोई तकरीब मूसा के बगैर मुकम्मल नहीं थी, इसलिए इस तकरीब में भी कमांड रखा गया था, और अपनी ही तकरीब के मामला वो दूल्हा मियाँ खुद देख रहे थे। तुम रहना हमेशा सड़ियल। अन्ना भाभी, बात सुनने जा, ये फूल यहाँ प्रयाण, शायद तुम्हें मम्मा ढूंढ रही हैं, किसी ड्रेस को लेकर डिस्कशन करनी है तुमसे उन्होंने। अन्ना बाहर निकली तो प्रयाण फौरन उसके पास पहुंची थी, पर दुरेत ने उसे टोकते हुए वहां से जाने की वजह बताए थे। अन्ना के लब साथी से आपस में बिछे थे। ये तो वैसे ही सबको आपस में मगन देते हुए उसे अपना आप बहुत तन्हा महसूस हो रहा था। उस बार दरेत प्रयाण को अन्ना और रम से दूर रखने की हर तगदो करते हुए ज्यादा से ज्यादा उसे अपने साथ बिजी रहता या फिर किसी न किसी काम में लगा देता था। दुरेत उसके पास आई थी। दुरेत ने एक उचित निगाह उस पर डालते हुए दोबारा से अपनी तवज्जो काम पर मबजूज कर गई थी। क्या वो सजा कम है जो तुम्हारे भाई दे रहा है, जो तुम भी मेरे जख्मों पर नमक छिड़क रही हो? वो डबडबाई आंखों से उसको सामने ठहरी थी। ओह, क्या दूसरों को जख्म देने वालों को भी जख्म लगते हैं? सुनकर बहुत खुशी हुई। यार ये थोड़ा सा आगे करके लगाओ। उसे संवारते हुए फिर से काम वाले लड़के की तरफ मुतवज्जो हुआ था। दुरेत, मैंने सबसे माफी मांगी, तो क्या तुम्हारी माफी मांगने से इस अजियत का मदावा हो जाएगा जो हम सब ने, स्पेशली परिहान और मैंने सही है? तो चलो माफ किया। वह हद दर्जे तल हुआ था। अना की आंखों में मिट्टी सी बनने लगी थी, क्योंकि पहले ही वो शख्स उसे इतना रुला चुका था, और अब दुरेत वो चेहरे पर हाथ जमाए वहां से भागी थी। दुरेत, अना बीबी बहुत हर्ट है। मूसा को उसकी हालत से तकलीफ हुई थी। दुरेत ने मूसा को एक नजर देखा और आगे बढ़ गया था। वो इज़्तिराबी कैफियत में अपने पाँव हिलाते हुए शहादत की उंगली से माथा मसल रहा था, जबकि दिलो दिमाग में एक जंग सी छिड़ी थी। वो अपनी अनादिल से बहुत दूर आ गया था, पर जैसे जिस्म का एक हिस्सा खो गया था। बेचैनी के अरूज पर बैठा हुआ शख्स अन्ना को मोतबर कर रहा था, पर दिल की बगावत का कोई सानी नहीं था, जो हमा वक्त अन्ना का राग अलपता रहता है। आज हवेली में रम्स और मूसा की शादी की तकरीब थी। यकीनन इस अहम मौके पर उसका वहां ना होना बहुत से सवालात और शकूक व शबाहत को जन्म दे रहा था। पर वो दिमाग की जिद पर कान धरे हुए बैठा, जबकि दिल हमक हमक कर अना की दीवार गिराने की राह सुझा रहा था। मोबाइल की बेल बजने पर वो मुतवज्जो हुआ था। जब से वो यहाँ आया था पूरी दुनिया से कट कर ही बैठा था, और मूसा को भी साथी से मना किया था कि वो उसका नंबर किससे शेयर नहीं करेगा। इस वक्त भी मूसा की ही की कॉल थी। सर यकीन माने,
آپ کے بغیر یہ تقریب بہت ہی ویران سی ہے۔ موسیٰ کے لیے اگرچہ ایک اہم دن تھا مگر پھر بھی اس کے انداز میں اداسیاں سے گلی ہوئی تھی۔ شادی مبارک ہو موسیٰ، آئی ہوپ سب اچھے سے نبٹ گیا ہوگا۔ اس کی بات کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے اس نے کہا تھا۔ موسیٰ نے کچھ لمحوں کی خاموشی اختیار کی تھی کہ دلہن کو سیل کان سے ہٹا کر دیکھنا پڑا تھا، کہیں وہ کال آف تو نہیں کر گیا۔ سر، سچ پوچھے تو سب کچھ بہترین ہو کر بھی جو ایک کمی ہے وہ سب پر باری ہے، اور انا بی بی۔ موسیٰ، میں تمہیں کال بیک کروں گا، کچھ کام ہے مجھے۔ پھر سے اس کا ذکر چڑھ نکلا تھا جس کے نام کی بازگشت سے بچنا چاہتا تھا۔ موسیٰ نے اسے کچھ تصاویریں بھیجی تو وہ دم بیٹھے رہا تھا، کسی بھی تصویر کو کھولنے کی ہمت نہیں تھی۔ آج تک جو اپنوں کی محبت میں ہارتا آیا تھا اب بھی ضبط کی سبیلیں ناکام ہو جاتی۔ ہنکی بڑے موسم میں اس کا دم گھٹنے لگا تھا۔ اس نے شرٹ کے تمام بٹن کھولے تھے، توجہ کے دھاگے پٹکتے ہوئے سیل پر چلے جاتے۔ اگر ان سب کے درمیان وہ بھی ہوتی تو بالآخر کمزور پڑتے ہوئے اس نے تمام تصاویریں ڈاؤن لوڈنگ پر لگائی تھی۔ اول ہی پہ وہ دشمن جان تھی۔ اداسی برساتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ بیچ جان کی کوئی بات غور سے سن رہی تھی۔ دلہن پر منکشف ہوا تھا کہ موسیٰ نے سراسر اس کے جذباتوں کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی تھی۔ وہ تمام تصویر ہی انا کی تھی، کہیں چہرے پر مسکراہٹ تھی تو بھی مصنوعی۔ وہ ہر تصویر کو غور سے دیکھ رہا تھا جب اسکرین رک گئی تھی، مطلب کہ آگے کوئی اور تصویر نہیں تھی۔ آنکھوں کی پیاس بڑی تو انا کی دیوار گری بے ساتھ ہی اسے آخری تصویر کو تکتے اس پر لب جما گیا تھا۔ ایک اشک آنکھوں سے گرا تھا۔ دل کی ضد پر انا دل، تمہیں معاف کرنا ہی پڑے گا، نہیں تو یہ دل مجھے دغا دے جائے گا۔ وہ خود پر طنز کرتے ہوئے مسکرایا۔